हम सूरह कुरैश का तर्जुमा शुरू कर रहे हैं। सूरह कुरैश की कुल 4 आयत हैं, उसमें से 2 ये पहली 2 आयत यहाँ पे लिखी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीलाफी कुरैश। ये कुरैश, पहले हम वो लफ्ज़ देख लेते हैं कि जो हम मानूस हैं जिनसे। कुरैश ये कबीले का नाम है, तो इसका तर्जुमा नहीं होगा, ये कुरैश ही लिखा जाएगा। और ये रहला अरबी में इसका मतलब और है, उर्दू में हम उससे मिलते जुलते एक तर्जुमे के साथ इसको इस्तेमाल करते हैं। खैर वो जब आएंगे तो फिर देखेंगे। ये इलाफ का लफ्ज़ 2 दफ़ा आ रहा है, इलाफ यहाँ पे, इलाफ यहाँ पे। तो ये जो इलाफ है इसको देखते हैं कि ये इलाफ क्या है। उर्दू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है उल्फत। उल्फत ये मोहब्बत, चाहत, मानूसियत। उल्फत जो है वो उसको अल्फुन एक लफ्ज़ है अरबी का, उसका मतलब है, उसी अल्फुन से अल्फ़ा या उल्फत बना, तो वो उसका मतलब है मानूसियत। मानूसियत ये जो घरों में जानवर पाले जाते हैं, अरबी में उनको इलाफ कहा जाता है। इलाफ, अलिफ ये लाम अलिफ फे। ये इलाफ जो है, जैसे आप घर में बिल्ली पाल लेते हैं, तोता पाल लेते हैं, तो वो बेसिकली क्यों उसे इलाफ कहा जाता है? क्योंकि आपने उसको पेट कर लिया। तो वो पेट कैसे हो जाता है? क्योंकि उसके और आपके माबैन, उसके और आपके बीच में एक मानूसियत का रिश्ता कायम हो जाता है। तो उल्फत या मानूसियत ये एक ही चीज़ है। मानूस हो जाना, उल्फत हो जाना। तो मसलन आप एक गाड़ी है, वो मुसलसल इस्तेमाल करते रहते हैं, आपको उससे मानूसियत हो जाती है। एक आदमी है, उसको वो रोज़, जैसे आपका चपरासी है मिसाल के तौर पे, आपके दफ्तर में आप दाखिल होते हैं, बाहर एक चपरासी बैठा हुआ, रोज़ सलाम साहब वो करता रहता है। जिस दिन वो सलाम साहब आपको नहीं मिलती तो आप कहते हैं कि यार ये बंदा किधर गया, उसको पता चलता है ये बीमार हो गया। तो वो आप के दिल में थोड़ा एहसास पैदा होता है, तो वो मानूसियत होती है। आप एक ही रोड से बार बार क्यों जाते हैं? मसलन एक मंजिल पे जाने के लिए, एक मार्केट में जाने के लिए, एक जगह पे जाने के लिए, एक स्कूल में जाने के लिए, दफ्तर में जाने के लिए एक ही रास्ता क्यों चुनते हैं हमेशा? जब हुकूमत सड़क बनाने के लिए वो रास्ता बंद कर देती है तो आप वो घूम के जाना पड़ता है, तो आपको ये चीज़ बड़ी नागवार गुजरती है। वो क्या होता है कि आप उस रास्ते से मानूस हो गए। तो मानूसियत को थोड़ा समझें गहराई में। तो इलाफ जो है वो ये 2 लफ्ज़ों से ये ली इलाफ बना है कि एक तो ये लाम ज़ेर ली, जिसका मतलब है लिए वास्ते। किस वास्ते? इलाफ, इलाफ के वास्ते। इलाफ का मतलब उल्फत या मानूसियत। वास्ते मानूसियत कुरैश की, ठीक है, कुरैश को मानूस करने के लिए, उनको उल्फत दिलाने के लिए। ये उल्फत दिलाना, ये आने की वजह से ना, ये ग्रामर का कोई असूल है, उसकी वजह से ये आया। तो वो उल्फत करना नहीं, उल्फत दिलाना। तो इलाफ, ली इलाफ कुरैशिन, कुरैश को उल्फत दिलाने के लिए, मानूस करवाने के लिए। मानूस करवाने या उल्फत दिलाने के लिए। किस चीज़ से मानूस करवाने के लिए, किस चीज़ से कुरैश को उल्फत दिलवाने के लिए? वो अगली आयत में उसकी तशरीह। इलाफ, उल्फत दिलाना, हिम या हम, 3rd पर्सन प्लूरल। उल्फत दिलाना उनको, किस चीज से? रहला, ये हम उर्दू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं रहलत।
रहलत हम कहते हैं जी वो फलां बंदा मर गया, कि जी वो रहलत फरमा गया। अब ये देखें यहाँ से अकीदे का पता चलता है कि रहलत कहते हैं रवानगी को। ये जो अरब दुनिया में ये जो एयरपोर्ट वगैरह होते हैं उसमें जितनी भी परवाज़ें होती हैं उनको कहते हैं रहला। रहला साआ तिसआ, 9 बजे वाली फ़्लाइट, और रहला साआ आशरा, 10 बजे वाली फ़्लाइट। रहला बिल्लैल, रात वाली फ़्लाइट। रहला बिस्सबाह, सुबह वाली फ़्लाइट। रहला इंदल असर, या बाद असर और क़बल असर और इंदल असर, तो असर के वक्त की फ़्लाइट या असर के आसपास। रहला इंद ज़ुहर, तो रहला बाद मगरिब, रहला क़बल मगरिब। तो ये रहला ये परवाज़ है। इसी तरह आप अगर चले जाएं उधर रेलवे स्टेशन पे, तो वहाँ पे भी बिल्कुल यही लफ्ज़ रहला है। तो रहला उड़ना नहीं है, रहला है चले जाना। तो जो भी चीज़ जाने वाली है या वो चली गई, रवानगी, रवाना हो गई, उसको रहलत कहते हैं। तो रहलत अरबी में का वो, जैसे मैंने बताया था आपको कि ये अरबी में जैसे अयादा है, अयादा अरबी में केयर को कहते हैं। तो उर्दू में जब ये आया तो ये तेज और गोल था, ये खुल गया। हमने क्या बनाया इसको उर्दू में, अयादत। तो वो आप जब मरीज के पास जाते हैं उसकी अयादत करते हैं, यानी उसकी केयर करते हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे लफ्ज़ हैं, जैसे रहला है तो रहलत, तो उल्फत दिलाना उनको रवानगी से। किस चीज़ की रवानगी से? यानी कुरैश को रवानगी से उल्फत दिलाई जा रही। अशिता व अस्सैफ, शिता कहते हैं सर्दी को, सर्दी का मौसम, वाह, और सैफ कहते हैं गर्मी का मौसम। अब यहाँ पे इसका तर्जुमा एक दफ़ा देख लेते हैं, फिर इस पे सोचते हैं, गौर करते हैं थोड़ा सा। जो मेरे ज़हन में आया मैं आपको बताता हूँ, बाकी आप खुद भी सोचें, इस पे गौर करें। अल्लाह ताला ने ये लफ्ज़ चुन चुन के भेजे हैं अपने पास से ज़मीन के ऊपर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तो ये आम अल्फाज नहीं है, ये बहुत चुने हुए अल्फाज हैं। अल्लाह ताला ने कुरैश को उल्फत दिलाई। किस चीज़ से उल्फत दिलाई? कि वो सफ़र करें, रवानगी इख्तियार करें। रवानगी से या सफ़र से, वो सफ़र इख्तियार करें या रवानगी इख्तियार करें। किस, कब? सर्दियों के मौसम में और गर्मियों के मौसम में। आप अगर कभी अरब में आए हों, यानी ये जज़ीरतुल अरब जो है पूरा, इसमें आप कहीं कभी भी आए हों तो आपको पता होगा कि यहाँ पे मौसम जो है ना शदीद होता है। पाकिस्तान में सूबा राजस्थान बिल्कुल ऐसे ही मौसम शदीद होता है। यहाँ पर बीच बीच में मिट्टी के इलाके हैं। कैसे? मसलन ये जज़ीरतुल अरब है, मैं ऐसे रफली बना रहा हूँ, ठीक है जी। ये सारा सहरा होगा, सारा, बिल्कुल सारा सहरा, रेत ही रेत, रेत ही रेत। अच्छा, अब बीच में अगर रेत नहीं होगी तो बिल्कुल बंजर सख्त पथरीली ज़मीन। अच्छा, बीच में क्या है? यहाँ पहाड़ उगा हुआ, ये पहाड़ी सिलसिला छोटा सा, फिर यहाँ छोटा सा पहाड़ी सिलसिला, फिर यहाँ छोटा सा पहाड़ी सिलसिला, फिर यहाँ बीच में थोड़ा सा पहाड़ी सिलसिला। अच्छा, फिर उसके अलावा क्या है? यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ी सी मिट्टी निकली हुई। ये थोड़ी सी का मतलब है कि इसमें 2-4 शहर आबाद हो सकते हैं। अच्छा, फिर दूसरी जगह थोड़ी सी मिट्टी निकली हुई, ये मिट्टी किसी और रंग की बनाते हैं, हरे रंग की बनाते हैं, ताकि आपको वीडियो में ज़रा ज़्यादा से वाज़ेह नजर आए। तो ये इन्होंने यहाँ पर 2-3 शहर आबाद कर दी। अच्छा, फिर यहाँ पर थोड़ी सी मिट्टी निकली हुई पहाड़ों के दरमियान में, यानी कि वो कुछ पहाड़ हैं 500 किलोमीटर दूर, कुछ यहाँ पर हैं, तो दोनों पहाड़ों के बीच में कहीं पे मिट्टी निकली हुई, तो यहाँ पे 2-4 शहर आबाद कर दिए। फिर यहाँ पे थोड़ी सी मिट्टी निकली हुई,
تو یہاں 2-4 شہر آباد کر دیے، یہاں 2-4 شہر آباد کر دیے، یہاں بیچ میں چھوٹی سی مٹی نکلی ہے تو یہاں صرف چند گاؤں ہوں گے یا شہر ہوں گے چھوٹے چھوٹے. تو اب یہ ہے جی عرب کا نقشہ، یعنی اس طرح عرب بنا ہوا ہے. اچھا، اب اس بڑے شہر سے اس بڑے شہر تک جانے کے لیے بیچ میں ایک چھوٹا سا گاؤں پڑتا ہے یا چند چھوٹے سے گاؤں پڑتے ہیں. پھر ان چھوٹے سے گاؤں سے آپ نے پورا سامان اپنا لینا. یہ پرانے دور کا سوچیں، اونٹوں پہ جب سفر ہوتا تھا. اور پھر آپ نے اس بڑے شہر میں جانا. یعنی سفر کرنے کا مطلب تھا کہ آپ جانے سے پہلے لوگوں سے کہیں بھائی مجھے معاف کر دینا اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہے، تو اگر میرے سے کوئی زیادتی ہوئی ہے تو مجھے معاف کر دو. لوگ ایسے معافیاں مانگ کے جاتے تھے. جب سفر اونٹوں پہ ہوتا تھا پرانے دور میں، جب دو لوگ وہاں بحری جہاز پہ جدہ آتے تھے، جدہ سے گھوڑوں پہ اونٹوں پہ جاتے تھے ادھر مکہ مدینہ، تو اس میں بھی لوگ پہلے معافیاں مانگ کے آتے تھے اور پھر جو ہے حج کے لیے جب آتے تھے. تو اسی طرح جب تجارتی قافلہ ہوتا تھا تو اس میں بھی یہی چکر ہوتا تھا کہ کنفرم نہیں ہوتا تھا کہ بندے نے واپس آنا ہے کہ نہیں. وہ سفر میں گیا تو اب گیا. یعنی جتنا محفوظ سفر آ جائے اتنا محفوظ سفر نہیں تھا. لیکن اچھا، پھر اس کے علاوہ اس سب کے اوپر مصیبت یہ تھی کہ ریت جو ہے وہ رات کو زیادہ ٹھنڈی ہو جاتی اور دن میں زیادہ گرم ہو جاتی. تو ریت کے اندر ایک ایسی صلاحیت ہے کہ یہ جلدی گرم ہو جاتی ہے اور ٹھنڈی ہوتی تو زیادہ ٹھنڈی ہو جاتی. تو وہ جو سردیوں کا موسم تھا وہ بڑا خشک سردی، اور گرمیوں کا موسم تپتی ہوئی گرمی. یہ ہے جی عرب کا موسم. تو ایسے موسم میں کہیں دور کا یہ سفر کرنا، جب کہ راستے میں کوئی ایکسیسریز نہ ہوں، ایسے اسٹیشنز نہ ہوں، کوئی وہاں پہ پروٹیکشن نہ ہو راستے میں، صحرائی یہ چھوٹے چھوٹے میں نے 2 تیر بنائے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ایک 700 کلومیٹر کا ہو، ایک 800 کلومیٹر کا ہو. یعنی یہ کئی 100 کلومیٹر تک صحرا ہوتا ہے یہاں پر. تو یہ جو ہے یہ ایسے کئی 100 کلومیٹر تک سفر کرنے کے لیے بغیر پانی، بغیر سایہ، بغیر آبادی آپ نے سفر کرنا ہے، اور اوپر سے سخت سردی آ گئی یا سخت گرمی آ گئی. تو یہ ایسے میں سفر کرنا بڑا مشکل تھا. تو اللہ تعالیٰ نے قریش کو اس چیز سے مانوس کیا. یعنی وہ شدید موسم، میں نے یہ دیکھا ہے یہاں پہ عربوں میں ٹکا کے گرمی نہ پڑے ان کو مزہ نہیں آتا. اچھا، ٹکا کے سردی نہ پڑے ان کو مزہ نہیں آتا. تو یہ ایک بڑی اچھا. پھر ان میں ایک اور چیز دیکھیے آپ. ہم پکنک مناتے ہیں، ہم کہاں جاتے ہیں؟ ہم باغ میں چلے جاتے ہیں. ہم کہاں جاتے ہیں؟ چڑیا گھر چلے جاتے ہیں. ہم کہاں جاتے ہیں؟ کسی سرسبز مقام پہ چلے جاتے ہیں. یہ کہاں جاتے ہیں؟ صحرا میں چلے جاتے ہیں. عرب میں پکنک صحرا کے اندر منائی جاتی، اس کو ڈیزرٹ پکنک کہتے ہیں. تو یہ وہ مانوس ہیں، صحرا سے وہ مانوس ہیں. صحرا ان کے لیے مائی با، یعنی ان کے لیے ایک مدر لینڈ ہے. جیسے وہ پنجابی میں کہتے ہیں ماسی دا ویڑا. تو صحرا کی گرمی، صحرا کی سردی اور صحرا کی شدت سے وہ اتنے مانوس ہیں ہزاروں سال سے کہ وہ ان کے لیے صحرا کے اندر سفر کرنا، اور یہ ان کو سفر کر کے مزہ آتا ہے کہ جب صحرا میں خاموشی ہوتی ہے چاروں طرف، نہ کوئی ٹریفک، نہ کوئی لائٹ، نہ کچھ نہ کچھ، بالکل اندھیرا. اور آسمان پہ پھر ستارے زیادہ روشن نظر آتے ہیں جب بالکل اندھیرا ہوتا ہے. اور رات کی ٹھنڈک ہوتی ہے، دن میں شدید گرمی ہوتی ہے. خیمہ لگا کے وہاں پہ سکون کرنا. اچھا، اب یہ تو وہ قریش کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی. اس صلاحیت کا فائدہ کیا ہوا؟ جب بڑے بڑے ہائی وے نہیں ہوتے تھے، ٹریڈ روٹ نہیں ہوتے تھے بہت بڑے بڑے، تو اس وقت ان کی یہ عادت جو ہے ان کو بہت فائدہ دیا. مکہ ایک بزنس سینٹر بن گیا. کیوں؟ کیونکہ یہ جو یہ حضرت ہاشم تھے، یہ ہاشم صاحب جو تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا تھے شاید، یعنی جن سے بنو ہاشم نکلا. تو ہاشم صاحب جو تھے ان کی اولادوں نے بزنس میں بہت زیادہ کام شروع کیا. اس کا فائدہ یہ ہوا ان کے پاس پیسہ، کثیر پیسہ آ گیا، اور انہوں نے وہ پیسہ جب لوگوں کو دیا مدد کے طور پہ، خیرات کے طور پہ، تو لوگ پھر ان کے گرویدہ ہو گئے. اس طرح قریش کی سرداری بھی مضبوط ہوتی گئی. دیکھیں بات سنیں، کسی کو کیا پڑی آپ کو سردار بنا دے. آپ ان کے یا تو وہ ڈر کے سردار بنے گا کہ آپ کے پاس کوئی ایسا اسلحہ ہے، آپ کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے کہ وہ آپ ان کو کبھی بھی ستیہ ناش کر دیں گے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو پیسے دیں، ان سے محبت کریں، تو وہ آپ کی سرداری قبول کر لیں گے. تو وہ قریش نے دونوں طرح سے
مکہ کے قبیلوں کے اوپر اپنی سرداری قائم کی۔ اب یہ الفت کا لفظ دیکھ لیں، ان کو الفت ہے شتا اور سیب سے، اپنے صحرا سے، اور اس صحرا کے اندر، اس گرمی اور سردی کے اندر سفر کرنے سے ان کو مزہ آتا ہے، ان کو مانوسیت ہے۔ تو یہ جو ہے یہ قریش میں یہ صلاحیت اللہ تعالیٰ نے ودیت کی۔ اب اس صلاحیت کو دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگلی آیتوں میں فرمایا ہے کہ تمہیں یہ صلاحیت دی تو اب تمہیں کیا کرنا چاہیے، میں نے یہ تمہیں دے دیا، اب تمہیں کیا کرنا چاہیے۔ اگلی ایک آیت میں پھر مزید ان کو بتایا کہ بھئی تم نے یہ جو تمہاری صلاحیت ہے گرمی سردی میں سفر کرنے کی، اس سے تمہاری زندگیاں بدل گئی ہیں، کہ اگر یہ تنگ آ جاتے تو یہ خود ہی ختم ہو جاتے، ڈیزرٹ میں پیرش ہو جاتے، کیونکہ اللہ کا گھر بالکل سینٹر میں۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ پورا صحرا ہے، ادھر مثلاً سعودی عرب ہے، ادھر یمن ہے، ادھر وہ ہے کیا نام ہے عمان ہے، پھر ادھر دبئی، یہ وہ تو، اور پھر یہ لبنان، سیریا، لبنان، اس طرف عراق، کویت، پھر اردن، فلسطین، اسرائیل، تو یہ سارے سعودی عرب کے چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں یہ ملک، بیچ میں سعودی عرب ہے، بڑا سارا، چھوٹے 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 چاروں طرف پھیلے ہوئے۔ اب یہاں صحرا کے بیچ میں آ کے بیٹھ گئے، اللہ تعالیٰ نے اپنا وہ بنا دیا، اپنا گھر بنا دیا، خانہ کعبہ۔ اب وہ خانہ کعبہ جو ہے وہ حضرت ابراہیم نے بنایا تھا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ دیا تھا حکم کہ آپ یہاں پہ بنائیں، تو انہوں نے بنایا، اور حضرت بی بی حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو چھوڑ کے چلے گئے تھے اللہ کے حکم کے مطابق۔ تو یہ قریش کو وہاں پہ آباد کیا۔ اگر قریش وہاں آباد نہ ہوتے تو ظاہری بات ہے اسلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو آنا تھا، لیکن پھر مکہ میں نہ آتا، کہیں اور آتا۔ تو یہ قریش کے اوپر اللہ تعالیٰ نے خاص نوازشات کی، ان کو وہاں آباد کیا، ان نوازشات کا ذکر ہے آخری آیت میں بھی ان نوازشات کا ذکر ہے۔ آپ یہ الاف کا لفظ یاد کر لیں، رحلہ، اس سے آپ کو بہت گائیڈنس ملے گی کہ اردو میں ایسے بہت سارے لفظ ہیں رحلت کے، کہ رحلت کا مطلب وہ پرماننٹ ہی چلے جانا، تو یا روانگی، بیسیکلی رحلت کا مطلب ہے روانگی، الشتاء والصیف۔ تو یہ ٹھیک ہے، اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ ہم اگلی آیات کریں گے۔ شکریہ۔